15 से 18 गांव हैं जहां तक अभी कोई सिग्नल नहीं है। फौज के जवान भी तड़फ रहे हैं, वो हमारे भाई हैं, बॉर्डर पे वो ड्यूटी दे रहे हैं। 9 महीने के बाद वो घर जा रहे हैं, तो उनको जनाब अपने घर वालों के साथ बात नहीं होती है। छत टूटेगा, यहाँ की औरतें भाग जाएंगी। जियो एयरटेल वगैरह आ गए हैं आपके पास? अभी 100% रिस्टोर नहीं हुआ है। अभी अगर 370 टूटेगा तो बाहर के लोग जो है वो ज़मीनों पे कब्जा करेंगे, लेकिन मूवीज़ क्या देखेंगे, क्योंकि उनके पास एक छोटा फ़ोन नहीं चल सकता है। अभी उड़ी में 30 गांव ऐसे हैं जहाँ पे नेटवर्क नहीं है। अगर 370 टूटेगा तो बाहर के लोग जो है वो ज़मीनों पे कब्जा करेंगे, लेकिन ग्रास रूट लेवल पे ऐसा तो हमने नहीं देखा। अगर मारा जाता है, चाहे वो मुजाहिद होता है या ये चीज़ है दहशतगर्द होता है, तो दोनों साइड से जो है कहीं न कहीं हमारा हिंदुस्तान का नुकसान हो रहा है और जम्मू कश्मीर का नुकसान हो रहा है। नमस्कार, आप सभी का स्वागत है द अनकट रति में। मैं हूं रति शर्मा। उड़ी नाम तो सुना ही होगा भैया, उस पर एक बहुत बड़ी मूवी बन गई, पर क्या उस मूवी के ज़रिए जो लोगों तक पहुंचा, असल में वो मूवी वो लोग देख पाए हैं? भैया वो अलग अलग OTT प्लेटफॉर्म्स पे आई है, फेसबुक, यूट्यूब, अलग अलग उसके पोर्शंस कट कट के आते हैं, पर क्या असल में उड़ी के लोग वो देख पाते हैं? एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। क्या उड़ी के लोग इतने एजुकेटेड हैं? क्योंकि वो एजुकेशन तो पाना चाहते हैं, पर क्या स्कूल्स हैं? कई ऐसे सवाल हैं, आज बात करेंगे। इरफान जी समय मेरे साथ में मौजूद है, रिपब्लिकन पार्टी से ताल्लुकात रखते हैं। बातचीत करने की कोशिश करते हैं कि आखिरकार उनका क्या कहना है, उड़ी के लोग कितने ज़्यादा आगे हैं। क्योंकि कहा जाता है कि भैया देश बदल रहा है, आगे बढ़ रहा है। हमारे पास आज 4G की बातें तो छोड़िए, 5G तक पहुंच रहे हैं, पर क्या असल में 4G 5G की आवाज़ कहीं दूर दूर तक उड़ी में सुनाई देती है? आज वो जानने की कोशिश करते हैं। पहले तो सर आपका बहुत बहुत स्वागत है। शुक्रिया आपका भी जनाब कि आपने अपना कीमती वक्त निकाल के हमें जनाब बुलाया। बहुत बहुत शुक्रिया। शुरुआत ही मैं यहीं से करूँगी। हम कहते हैं हमारा देश बदल रहा है, आगे बढ़ रहा है। 5G की बात कर रहे हैं हम, 4G तो अब छोटी बात रहेगी, हम 5G की बात कर रहे हैं कि भैया हम तो 5G तक पहुंचने वाले हैं, बहुत जल्दी 5G लॉन्च हो जाएगा। असल में उड़ी के लोग क्या उड़ी मूवी देख पाए हैं? पहले मैं यही जानना चाहूँगी। देखिए जनाब, मैं सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और ये कहना चाहता हूँ कि मूवीज़ क्या देखेंगे, क्योंकि उनके पास एक छोटा फ़ोन नहीं चल सकता है। अभी उड़ी में 30 गांव ऐसे हैं जहाँ पे नेटवर्क नहीं है। तो यहाँ के हुक्मरानों ने हमारे जहन में एक ही बात रखी थी, 370। अगर 370 टूटेगा, यहाँ की औरतें भाग जाएंगी। अगर 370 टूटेगा तो बाहर के लोग जो है वो ज़मीनों पे कब्जा करेंगे, लेकिन ग्रास रूट लेवल पे ऐसा तो हमने नहीं देखा। क्योंकि हमारा जो देश है हिंदुस्तान, पहले मुझे नहीं लगता है कि किसी की हिम्मत होती थी कि वोट डालना। हम अगर 1987 की बात करें तो दांदलिया इलेक्शन की वजह से यहाँ पे जो मिलिटेंसी हुई है, 2.5 लाख जो लोग मारे गए यहाँ पे। जो आज यहाँ का एक रुकन असम्बली सैयद महमूद यूसुफ शाह था, जिसको आज सैयद सलाउद्दीन कहते हैं और बहुत बड़ा दहशतगर्द माना जाता है। कहीं भी क्यों नहीं, क्योंकि यहाँ पे अगर किसी फ़ौजी पे हमला होता है तो दुख इस दिल को होता है। सबसे पहले हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई एक साइड से हर एक इंसान है, और यहाँ का अगर कोई लोकल मारा जाता है, चाहे वो मुजाहिद होता है या ये चीज़ है दहशतगर्द होता है, तो दोनों साइड से जो है कहीं न कहीं हमारा हिंदुस्तान का नुकसान हो रहा है और जम्मू कश्मीर का नुकसान हो रहा है। मैं आपको कहना चाहता हूँ कि ये जो है हमारे सियासतदान ये दावा कर रहे हैं कि नेशनल कॉन्फ्रेंस का राज उड़ी में 42 साल रहा, लेकिन दुख इस बात का है कि जब भी हम हर किसी के पास पहुँचे, चाहे वो PDP की महबूबा मुफ्ती जी हैं, मैं डायरेक्ट उनसे मिला हूँ, तो उसके बाद जनाब नेशनल कॉन्फ्रेंस के जितने भी लीडर हैं, हम इनसे एक गुजारिश करते थे कि जनाब हमें 2G चलाइए। लेकिन बदकिस्मती की ये बात है कि इन्होंने 2G हमें नहीं चलाया। 4G तो हम सोच ही नहीं सकते हैं, क्योंकि इस वक्त तो हमारी जो उड़ी की बात है, मैं पिछली बार ही दच्ची स्कूल में गया था। दच्ची उड़ी का जो है बॉर्डर एरिया में पड़ता है, और जब मैं वहाँ पे पहुँचा तो हकीकत बात है कि मैंने भी गुर्बत या बैकवर्ड लोग देखे हैं, लेकिन हमने ऐसे लोग नहीं देखे कि जहाँ पे 180 रोल स्कूल का हो और वहाँ पे 2 कमरे हैं। जब मैंने यहाँ के, क्योंकि हिंदुस्तान जो है दावा कर रहे हैं, जम्मू कश्मीर की गवर्नमेंट दावा कर रहे हैं कि हम स्मार्ट क्लासेस जो हैं लेने जा रहे हैं, लेकिन दुख इस बात का है कि स्मार्ट क्लासेस के लिए पहले तो जगह होनी चाहिए, टीचर होने चाहिए।
اور یہ چیز ہے, یہ الزام ہم دلی سرکار پہ بھی لگانا چاہتے ہیں اس وقت, کیونکہ اس وقت جو ہے دلی میں بھارتیہ جنتا پارٹی ہے, اور ہم ان کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہتے ہیں کہ جس طرح سے ہمارا ایک بہت بڑا ڈیلیگیشن دلی جے کشن ریڈی جی سے ملا تھا, جس میں ہمارے پنچایت کے تھے تھرو پہاڑی فورم, کیونکہ اس وقت میں ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ پہاڑی یوتھ فورم کا تھا, اور ہم نے وہاں پہ نیٹ ورک کی بات اٹھائی, کیا آپ کے پاس کوئی ایسا قانون ہے. ہم نے ان سے کہا کہ سر ہمیں بارڈر پہ جو ہے بارڈر کے لوگوں کو نیٹ ورک سے محروم رکھا گیا ہے. انہوں نے کہا کہ ایسا کیوں؟ تو ہم نے کہا سر ہمیں بھی خود معلوم نہیں, کہتے ہیں جناب کہ بارڈر ہے. کہا یہ بالکل غلط ہے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آپ کو جو وہ لوگ ہیں وہ آپ کو گراس دلی کی جو بات ہے وہ آپ کے قانون تک نہیں پہنچانا چاہتے ہیں. تو اس کے بعد ہم جے کشن ریڈی جی کا ذاتی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اگرچہ جیو کے نیٹ ورک ہمارے اس ایریا میں چلے چھوڑے بھی, لیکن بات نہیں ہو پا رہی ہے, کیونکہ اگر اچھا مطلب جیو ایئرٹیل وغیرہ آ گئے ہیں آپ کے پاس؟ ابھی 100% ریسٹور نہیں ہوا ہے. ابھی بھی ہمارے جو اڑی کی بات کریں 15 سے 18 گاؤں ہیں جہاں تک ابھی کوئی سگنل نہیں ہے, لیکن اگر 30 تھے تو 12 یا 13 گاؤں میں انہوں نے جیو کے نیٹ ورک بنائے, لیکن بات نہیں ہو پا رہی ہے. اگر یہاں سے کوئی نیٹ ورک اس کام کا جہاں پر بات ہی نہیں ہو پائے. ہم تو جناب یہ چیز ہے کہ بار بار جیو کے جو آفیسرس ہیں ان سے بھی بات کی, ڈی سی صاحب سے گئے, ہم ایس ڈی ایم صاحب سے میں 1 ہفتے پہلے ملا, جو ہماری اڑی کے ایس ڈی ایم صاحب ہیں, ایک بہت قابل آفیسر ہیں, تو وہ ان سے ہم ملے. تو ہروندر جی سے انہوں نے کہا کہ ہم یہ چھوڑ رہے ہیں, لیکن کبھی کہتا ہے کہ فوج میں فالٹ ہے, فوج این او سی نہیں دے رہی ہے, جبکہ فوج کے جوان بھی تڑف رہے ہیں. وہ ہمارے بھائی ہیں, بارڈر پہ وہ ڈیوٹی دے رہے ہیں, 9 مہینے کے بعد وہ گھر جا رہتے ہیں, تو ان کو جناب اپنے گھر والوں کے ساتھ بات نہیں ہوتی ہے. یہ ایک ڈرامہ مجھے ابھی بھی سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ کیا ابھی بھی نیشنل کانفرنس پی ڈی پی یا دوسری پارٹیوں کی ابھی بھی جو ان کے لوکل آفیسرس ہیں وہ ابھی بھی لوگوں کو تنگ کر رہے ہیں. میں چاہتا ہوں, یعنی کہ ان کی حکومت نہیں ہونے کے باوجود ان کی حکومت چل رہی ہے ابھی بھی چل رہی ہے, کیونکہ میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ اڑی کی بات جہاں تک ہے, وہاں کے ایجوکیشن ٹیچرس یا دوسرے ملازم سیاست میں حصہ لیتے ہیں, کیونکہ اگر کوئی انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ کے ساتھ 2 ملازم ہوں گے ان کو دوسرے دن سسپینڈ کیا جائے گا. لیکن اگر نیشنل کانفرنس کے یا کانگریس جو بھی وہاں پہ حکومت میں لوگ ہیں, تو ان کے ساتھ جو لوگ جو ہمارے ملازم ہیں وہ اپنے گلے میں ہار بھی ڈلواتے ہیں. تو ان کو بالکل جناب وہ اس میں بالکل اس بات میں شک نہیں ہے. ہمارے ایسے بھی سکول ہیں جو 2 مہینے 3 مہینے بند رہے, اور کانگریس حکومت میں تاج صاحب اس وقت منسٹر تھا, ان ٹیچروں نے جناب کانگریس پارٹی جوائن کر کے کیا, اور تاج صاحب یہ کہتا تھا کہ میں ایس ٹی کا بندہ ہوں, ایس ٹی مینس شیڈول ٹرائب, لیکن بدقسمتی کی یہ بات ہے کہ وہ سکول 4 مہینے کھلے نہیں, اور اس بات میں شک نہیں ہے وہ ٹیچر جناب اس کی یا تو کوئی شوز سیدھا کرتا تھا یا تو اس کی کوئی گاڑی چلاتا تھا. یہ ظلم ہے ہمارے اڑی کے لوگوں کے ساتھ. کے بچے پڑھتے کیسے ہیں اگر وہ پولیٹیشینز کی جی حضوری میں لگے رہیں گے تو پڑھیں گے کیسے, پڑھیں گے کب؟ دیکھیے جناب میں آپ کو بولنا چاہتا ہوں کہ جب میں اپر دچی میں پرسوں گیا, سی او صاحب مجھے بول رہے ہیں اور مجھے معلوم نہیں, جبکہ وہاں کے پنچایت نے اس کے فون کیا, لیکن جب اس سے کام نہیں ہوا تو انہوں نے مجھے بلایا. میں وہاں پہ گیا, 50-60 لوگ اکٹھے ہوئے تھے, ان کو لگا, لیکن وہ پہلے پوری ٹینشن میں تھے کہ ہمارا کام ہوگا نہیں, کیونکہ ان کا روڈ 2013 سے RNV نے ایک روڈ بنایا وہاں پہ, 2013 سے 2022 تک اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اور جب میں گیا وہاں پہ میں نے ایگزن صاحب کو فون کیا, انہوں نے جناب یہ چیزیں کچھ میٹر اٹھائے اور اس کی بل نکال دی, اس کے بعد پھر ویسے ہی روڈ پڑا ہوا ہے. یہ حال ہے ہماری اڑی کا, اور ہم اڑی کے لوگ 84% ووٹ دیتے ہیں. کیا یہی ہمارا قصور ہے؟ میں دلی سرکار سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ 370 توڑا, میں نے 3 دن رویا کہ معلوم نہیں اب کیا ہوگا جموں کشمیر میں, کیا ہم سرکشت ہیں یا نہیں ہیں, کیونکہ ہمیں بولا جاتا تھا جو 370 تھا, 370 بیسکلی ایک کتاب ایک تھی, اس کے جو اندر کے ورقے تھے نا وہ سب انہوں نے نکالے تھے, کیونکہ وہ ان کے کام کے تھے. فاروق عبداللہ صاحب دلی یا باہر کے لوگوں کے ساتھ پارٹنرشپ کر سکتے تھے, یا 370 بولتے تھے بس, اگر آپ لوگوں نے پارٹنرشپ کی یہ ٹوٹا. غریب کو ڈرایا جاتا تھا یہاں پہ, باقی کچھ بھی نہیں تھا. اور میں کہنا چاہتا ہوں جو بھی ہمارے نوجوان ہیں, بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ ان کے ہاتھ میں جب ہمارا ترنگا ہوتا ہے, میں خوش ہوتا ہوں. لیکن دلی سرکار یا جموں کشمیر کی گورنمنٹ سے میں گزارش بھی کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کسی کو زبردستی مت کیجیے, کیونکہ اس وقت جو ہے جموں کشمیر میں لوگ جو ہیں وہ خود جھنڈے کو اٹھا رہے ہیں. 5 سال پہلے یہاں اگر کوئی لال چوک میں جھنڈا اٹھائے اس کو شام کو گولی ہوتی تھی, اور یہ جو پولیٹیشین تھی
اس کو پورا کنٹرول کرنے والی تھی یہ سیاسی جماعتیں تھیں. کیونکہ آپ مجھے ایک بات بتائیے کہ آج اس لیے نہیں مطلب کوئی فیک انکاؤنٹر نہیں ہو رہے ہیں, باقی چیزیں نہیں ہو رہی ہیں. پہلے تو جناب یہاں کے لوگوں کو پکڑ کے بارڈر پہ مرایا جاتا تھا. کیا نیشنل کانفرنس اس وقت شور نہیں اٹھا سکتی تھی کہ سری نگر کے لوگوں کو آپ نے اڑی میں کیوں مروایا؟ کتنے ایسے لوگ ہیں جن کے ساتھ ایسا ہوا؟ مجھے لگتا ہے جناب ہزاروں میں, جن کے ماؤں کو معلوم نہیں ہوگا, اور پھر کہتے تھے یہ اڑی کے لوگ مروا رہے ہیں, اور اڑی کے لوگوں کو جناب بدنام کیا جاتا تھا. جبکہ ہمیں ذاتی دکھ ہے کہ کیا جس بیٹی نے, جس ماں نے جناب اپنے بیٹے کو پالا, گریجویشن کروائی, پی ایچ ڈی کروائی, وہ اس کو یہ سپنا دیکھ رہی تھی کہ میرا بیٹا کل KS اور IAS آفیسر ہوگا, لیکن دکھ اس بات کا ہے کہ اس کو رات کو غائب کیا جاتا تھا اور بارڈر پہ مروایا جاتا تھا, یا یہاں فیک انکاؤنٹر میں مارا جاتا تھا. کیا اس وقت نیشنل کانفرنس کی سرکار یہاں پہ نہیں تھی؟ یہاں کے چیف منسٹر کیوں نہیں کوئی ایسا ایکشن لیتے؟ میں آپ کو ہیومن رائٹس کی بات کرنا چاہتا ہوں. جو ہیومن رائٹس ہمارا کوڈ تھا, وہاں پہ ویسے کیس آنے چاہے تھے کہ اگر کوئی فیک انکاؤنٹر ہو گیا اس کو حقوق ملنا چاہے تھا. لیکن وہاں بعد میں کیا ہوتا تھا کہ افسروں کے ساتھ نیگوسیشن ہوتی تھی, اور یہ حقیقت بات ہے. کیونکہ ہمارا ایک ڈیلی ویجرز کا کیس ہیومن رائٹس میں چلا گیا. ان کی جو ویجز پیچھے سے آئی تھی ڈپارٹمنٹ نے ڈائیورٹ کی تھی, PHE ڈپارٹمنٹ نے, اور چیف انجینئر کو بیلیبر وارنٹ نکال کے بعد وہاں کے جسٹس بلال احمد نازکی صاحب یہ کہتے ہیں جناب میرے ہاتھ میں کچھ نہیں, آپ نیگوسیشن کیجیے. اور پھر وہ لوگ مجبور ہو گئے ہائی کورٹ جانے کے لیے. کیا یہ یہاں کے لوگوں کے ساتھ ناانصافی نہیں تھی؟ اور ویسے بھی ڈیلی ویجرز تھے, آج بھی ڈیلی ویجرز سڑکوں پہ ہیں. لیکن 2014 کی بات کی جائے, ڈیلی ویجرز کی تنخواہ 4500 تھی, اور آج وہی ڈیلی ویجر 9000 لے رہا ہے. کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ 370 ٹوٹنے کے بعد یہاں پہ جو ہے مینی ویج ایکٹ لاگو ہونا چاہیے. کیونکہ اگر دلی میں ڈیلی ویج 18000 لے رہا ہے, جموں کشمیر میں کیوں نہیں؟ ہمارے ہوم گارڈز جو منسٹروں کی سرکشا کرتے ہیں, جو منسٹروں کے ساتھ 24 گھنٹے ڈیوٹی دیتے ہیں, اور ان کو 2700 روپے یہاں پہ ملتا ہے, کیا یہ ناانصافی نہیں ہے؟ اگر دلی میں 27000 ملتا ہے یا 24000 ملتا ہے, یہاں کیوں 2700 ملتا ہے؟ یہ اس میں اگر 370 تھا, 370 اس لیے ہونا چاہیے تھا کہ چلو ٹھیک ہے آپ کی زمین کوئی نہیں لے سکتا. کیا زمین کو ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہم زمین سے سب کچھ نکال سکتے ہیں. چاول ہمارے پنجاب سے آتے ہیں, کہ اس بات میں شک نہیں ہے. لیکن ایک ہی بات تھی یہاں پہ, 370 اس لیے رکھا گیا تھا کہ جو منسٹر لوگ تھے, شیخ صاحب نے اپنے بیٹے فاروق صاحب کو پروجیکٹ کیا. وہ یہ کہتے تھے اگر آپ نے کسی انڈیپینڈنٹ کو یا کسی غریب گھر سے کسی بندے کو آپ نے جتوایا تو 370 ٹوٹ جائے گا. انہوں نے DDC الیکشن میں نیشنل کانفرنس کا نعرہ تھا, PDP کا نعرہ تھا, BCP اس میں PHGD میں اس وقت تھی, کہا کہ آپ اگر 370 کو بچانا چاہتے ہو تو DDC میں جو ہے نیشنل کانفرنس PDP کو ووٹ دیجئے. ان کے DDC ہم نے ضرور سڑک پہ دیکھے, لیکن اپنی تنخواہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں جی تنخواہ کم ہے, پروٹوکال ہمیں نہیں ہے. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جی اسمبلی میں جب جیتیں گے تو ہم جناب 370 واپس لائیں گے. مجھے لگتا ہے کہ آج جموں کشمیر میں ہر کوئی پولیٹیکل سائنس پڑھ چکا ہے, وہ جانتا ہے کہ نیشنل کانفرنس کے ہاتھ میں اب یہ نہیں ہے, نہ نریندر مودی جی کے ہاتھ میں. یہ اس وقت مسئلہ سپریم کورٹ میں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ 370 کے فیور میں تھے, مجھے نہیں لگتا ہے کوئی نقصان ہو رہا ہے جموں کشمیر میں. آج اگر یوا ترنگا اٹھا رہا ہے, یہ بہت بڑی بات ہے. گویا کہ اس کو یہ معلوم ہو گیا, 370 ہٹنے کا جو فائدہ ہوا ہے وہ یہ ہے کہ آج سب کے ہاتھ میں ترنگا ہے. بالکل پہلے نہیں تھا. نہیں تھا. انہوں نے کیا رکھا تھا, انہوں نے نیشنل کانفرنس نے اپنا جو حل تھا اس کے ساتھ 3 لکیریں تھیں. یہ کہتے تھے جناب یہ چیز ہے کہ ہمارا جو بھی سرکار اوپر آئے گی اس کے ساتھ ہم حکومت بنائیں گے. نیشنل کانفرنس آج کہتی کہ BJP غلط کر رہی ہے. پچھلی بار ان کی کرگل میں بھی الائنس BJP کے ساتھ تھا, اور اس کے بعد یہ عمر عبداللہ جو ہے BJP میں منسٹر رہ چکے ہیں. کیا اس وقت BJP غلط نہیں تھی؟ آج BJP جو ہے بھارتیہ جنتا پارٹی وہ غریبوں تک ڈائریکٹ پہنچ رہی ہے. کیا یہی غلط ہے؟ 2019 سے جموں کشمیر کے لوگوں کو چاول مفت رہا ہے. یہ انہوں نے تو 6 مہینے دیے تھے, انہوں نے 2 سال دیے, لیکن وہ کام نہیں ہو رہے جو بھارتیہ جنتا پارٹی کو کرنے چاہے, جو نریندر مودی جی کو کرنے چاہے, وہ کام نہیں ہو رہے ہیں گراس روٹ لیول ایک پہ. بات سمجھنا چاہوں گی, جس طرح سے ہم ایجوکیشن کی بات کر رہے تھے, پچھلے کووڈ سمے رہا, اور وہ کووڈ کا سمے میں یہ تھا کہ بھیا اپنے اپنے گھروں پہ رہیے, باہر مت نکلیے, پڑھائی بھی کیجیے تو گھروں پر بیٹھ کے کیجیے. آپ نے کہا کہ اس سمے چلو 2 رومز تو تھے جہاں پر پڑھائی ہو رہی تھی, اب وہاں پر تو 180 بچوں کو بٹھایا نہیں جا سکتا. پھر آپ کی پڑھائی کیسے ہوئی؟ ہمارے اس وقت جب آن لائن کلاس ہوئی, ہمارے لگ بھگ اڑی کے 30 گاؤں ہیں جہاں پہ جو بچے ہیں وہ اسے محروم رہے ایجوکیشن سے.
क्योंकि ऐसे भी गांव था जिसको 14 किलोमीटर फर्स्ट का, सेकंड का, थर्ड का, फोर्थ का और फिफ्थ के बच्चे को कैसे पैदल 14 किलोमीटर चल सकता था। यानी कि 1 साल या 1.5 साल लगभग जो था वो उड़ी में एजुकेशन ज़ाया हुई, क्योंकि पूछने वाला वहाँ पे कोई नहीं है। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि उड़ी के लोगों को एक चीज़ गिफ्ट में दी गई थी, पहाड़ी के लोगों को एक चीज़ गिफ्ट में दी गई थी, बॉर्डर शिलिंग, क्योंकि उड़ी में शिलिंग चल रही थी और गुलमर्ग में नहीं थी। क्योंकि उड़ी के लोगों का एक कसूर था, वो 84% वोट दे रहे थे, उन तक रोड्स नहीं पहुंचाए गए। यानी कि अब आपने पहले भी कहा कि हम 84% वोट दे रहे हैं, हमें इसका फ़ायदा नहीं हुआ, अब लगता है कि अगर वोट नहीं देंगे तो फ़ायदा हो जाएगा। देखिए जनाब, ये तो हमने जय किशन रेड्डी जी से भी कहा था कि मुझे लगता है हमारी शायद सबसे बड़ी गलती यही है कि हम वोट दे रहे हैं और हमें मुझे लगता है कि बाइकाट करना चाहिए। लेकिन उन्होंने हमें यकीन दिलवाया कि बॉर्डर के लोगों को फ़ायदा मिलेगा, इस बात में कोई शक नहीं है। लेकिन उतना फास्ट ट्रैक पे नहीं हो रहे हैं काम, क्योंकि जियो ने अगर नेटवर्क लगाया तो उसकी सिग्नल नहीं है। मुझे लगता है उखाड़ के वापस लेने चाहिए थे, क्योंकि इस वक्त लोग हमें गालियां दे रहे हैं, हाँ भाई आपने इसमें फोर्स किया, चलो जियो के नेटवर्क जो है बॉर्डर तक पहुंचाए। भारतीय जनता पार्टी तो भी कह रही है कि हम तो जगह जगह पर गांव कूचे कूचे पहुंच रहे हैं, हर एक चीज़ जानने की कोशिश कर रहे हैं, कि अभी तक जानने की कोशिश नहीं कर पाए उड़ी की क्या हालत है। देखिए जनाब, मुझे नहीं लगता है, क्योंकि वहाँ पे जो है राजनाथ सिंह जी भी आए, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी भी वहाँ तक पहुँचे। मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूँ कि हमारी इतनी डेवलपमेंट हुई है कि उड़ी में 3 दिन प्रोजेक्ट हैं, लेकिन उड़ी के लोगों को पावर नहीं दिया जा रहा। वो दिल्ली में केजरीवाल मुफ्त भेज रहा है और उड़ी के लोगों को बर्फ़ के टाइम में 12 घंटा पावर मिलता है। ये हमारी डेवलपमेंट है। और उड़ी के रोड अभी नहीं है। NHPC को जो लोकल फंड्स में पैसा इस्तेमाल वहाँ पे 2 करोड़ रुपये करना है, वो जनाब वो बाहर उड़ी से बाहर वो इस्तेमाल कर रही है, लेकिन उड़ी के लोगों को कोई नहीं पूछने वाला है। तो ये फ़ायदा हुआ जब इतना नाम फेमस हो गया, एक जब आपके नाम पर एक मूवी बनती है, अब वर्ल्ड वाइड फेमस होते हैं, और जो उड़ी जैसी मूवी बनना उड़ी के नाम पे, तो बहुत ज़्यादा फेमस तो हुए होंगे, तो वो फेमस होने का कोई फ़ायदा मिला? देखिए मैं आपको एक बात कहना चाहता हूँ कि जो उड़ी की है लगभग 20% आबादी है जिन्होंने उसको देखा नहीं होगा, क्योंकि उनके पास मोबाइल अगर है तो वो जब उतरेंगे नीचे तो तब उनका काम चलेगा। मुझे लगता है कि उनको तो पहले मूवी देखने के लिए 14 किलोमीटर नीचे आना चाहिए था, क्योंकि आज जो है सब ऑनलाइन चल रहा है, फेसबुक पे, ट्विटर पर, इन चीज़ों पे चल रहा है। और मुझे लगता है कि नरेंद्र मोदी जी से हमारे LG मनोज सिन्हा जी सत्यपाल मलिक से बहुत अच्छे हैं, इस बात में शक नहीं, क्योंकि सत्यपाल मलिक ने जम्मू कश्मीर में झूठ के सिवा और कुछ नहीं कहा। सत्यपाल मलिक जी कहते हैं आज की जनाब ये चीज़ है कि मुझे जी जनाब कॉन्ट्रैक्ट मिले थे, वो हुआ था, ये हुआ था। मैं उस पर भरोसा नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि सत्यपाल मलिक जी जिस वक्त हमारे 55 मेंबर सिग्नेचर कंपेनिंग करके कि हम हुकूमत बना रहे हैं, सत्यपाल मलिक उस वक्त कहता है कि यह मेरी फैक्स मशीन ख़राब है। गोया कि वो नाहल थे, क्योंकि अगर 55 मेंबरों के एक फैक्स जो है LG साहब के ऑफिस तक नहीं पहुँच सकता है, एक आम लोग पहुँच सकता था। और जहाँ तक मनोज सिन्हा जी की बात है, मैं ज़ाती तौर पे रिलीजियस कॉन्फ्रेंस उन्होंने बुलाई कि मजहबी ये कि यहाँ के जितने भी मौलवी मुफ्ती उनसे जानने की कोशिश की कि क्या इसमें जनाब ये चीज़ है, मिलिटेंसी में इन लोगों का रोल है। तो जब हर किसी ने अपनी बात रखी, मनोज सिन्हा जी ने कहा कि इसमें जनाब किसी मौलवी मुफ्ती का कोई हाथ नहीं है, क्योंकि ये बोला जाता था कि जनाब ये लोग करवा रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमारा जो मज़हब है या किसी का भी धर्म हो, वो यही सिखाता है कि आपस में प्यार रखना। लेकिन दुख इस बात की है कि हमारे जम्मू कश्मीर के फ़ौज में भी मार रहे हैं, पुलिस में भी मार रहे हैं, और किसी हद तक कंट्रोल हो चुका है। इसके लिए मैं ज़ाती दिल्ली वालों का, प्राइम मिनिस्टर, होम मिनिस्टर का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। अच्छे दिन आने वाले हैं, आखिरी सवाल, अच्छे दिन आने वाले हैं, उड़ी के लिए अच्छे दिन कब आएंगे? दुख इस बात का है कि जब हमने सोचा था एक ताकतवर जो हमारी जो सरकार है दिल्ली में, नरेंद्र मोदी जी की, अमित शाह जी की, जो बड़े बड़े फैसले ले सकते हैं, क्योंकि बाबरी मस्जिद का मसला था, सुप्रीम कोर्ट के बाद उन्होंने जनाब ये चीज़ें राम मंदिर का काम शुरू किया। 370 जिसको ये कहा जाता था कि 370 पीढ़ियाँ घिसते घिसते इसको कोई नहीं तोड़ सकता है, लेकिन जब उनके पास बहुमत आई, और मैं आपको बोलना चाहता हूँ जिस वक्त भारतीय जनता पार्टी बनी उसकी 2 ही मैनिफेस्टो में थी, बाबरी मस्जिद तोड़ना और 370 तोड़ना। अगर उन्होंने तोड़ा, मुझे लगता है उन्होंने अपनी ईमानदारी दिखा दी हिंदुस्तान के लोगों के साथ, क्योंकि जम्मू कश्मीर से उन्होंने वोट नहीं लिया था। उन्होंने जम्मू कश्मीर के अवाम के साथ ये वादा नहीं किया था कि हम 370 आपको दे रहे हैं, लेकिन हिंदुस्तान में उनका ये वादा था, मैनिफेस्टो के उनके में लिखा हुआ है। लेकिन दुख इस बात का है कि हमारे जो मिनिस्टर हैं आज उनके पास क्या मैनिफेस्टो है। हम एक ही बात कहना चाहते हैं कि हमें 370 से कोई लेना देना नहीं। मुझे उड़ी में पावर फ्री चाहिए, मुझे उड़ी में हर घर में पानी चाहिए, मुझे उड़ी में
हर घर तक नेटवर्क चाहिए, मुझे उड़ी में हर घर तक रोड चाहिए, मुझे उड़ी में हर गांव तक एजुकेशन का सिस्टम ठीक चाहिए। क्योंकि मैं सीओ साहब और ये चीज़ है कि जो डायरेक्टर साहब है हमारे एजुकेशन के, उनको भी कहना चाहता हूँ कि आप उड़ी जाइए। डीसी साहब को कहना चाहता हूँ कि आप उड़ी जाइए, उड़ी का हाल देखिए। काबिल ऑफिसर इन्होंने लाए हैं, एसडीएम उड़ी साहब जैसे अगर हर कोई ऑफिसर होगा, मुझे लगता है कि पहली बात रिश्वत भी रुक जाएगी और यहाँ के काम भी होंगे। फिर अच्छे दिन आ सकते हैं। जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो लगता है अच्छे दिन आ सकते हैं, पर तब जब कोई करप्टेड ऑफिसर नहीं होगा। अच्छे दिन आ सकते हैं तब जब खुद सरकारें चाहेंगी कि भैया हम सामने आ रहे हैं, हम बोलेंगे कि आप तक हर एक चीज़ पहुंचाई जाएगी। 5G की वादे दूर दूर तक न करने से बजाय पहले उन लोगों तक पहुंचाए जाएं जहां पर आज एजुकेशन कुछ नहीं मिल रही है। आज भी एग्जाम्पल के तौर पर तो सामने आ ही गया है कि 2 रूम्स में 180 बच्चे अगर पढ़ाए जाएं, तो क्या आपको लगता है कि 180 बच्चे 2 रूम्स में पढ़ाए जाएंगे? और जहां पर बर्फ़बारी है, जहां पर बारिश है, सब कुछ है, 180 बच्चे वहां पर कैसे पढ़ सकते हैं? ये आप खुद अंदाज़ा लगाइए। असल में उड़ी ये सब झेल रहा है, एक्चुअली इंजॉय कर रहा है, क्योंकि आपके अनुसार ये इंजॉय ही है। क्योंकि अगर इंजॉय नहीं होता तो वो वहाँ पर आपने अभी तक विकास ज़रूर करवाया होता। अब आपको क्या लगता है अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखिएगा। बने रहिए दानका ट्रॉफी के साथ, मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।